मशरिक़ वस्ता में जंग के शोले फिर से भड़कने लगे। अमेरिका के दूसरे रोज भी ईरान पर बड़े फिजाई हमले, सिरेक, चाबहार, बंदरअब्बास, कोनार्क में धमाके। ईरान शहर एयरपोर्ट पर हमले में एक शख्स जाँ बाग। चाबहार में कुछ हिस्सों में बिजली की फराहमी मुअत्तल हो गई। चाबहार में डिपो और बहरी ट्रैफिक कंट्रोल टावर पर हमला। अमरीकी सेंट्रल कमांड के मुताबिक तयशुदा 90 अहदाफ को कामयाबी से निशाना बनाया गया। हमलों का मकसद अमन हुर्मुज़ में जहाज रानी की आजादी को यकीनी बनाना था। ईरानी फिजाई दिफाई निजाम, साहली निगरानी के मराकज, मिसाइल और ड्रोन ज़खायर निशाना बने। ईरान ने मजीद हमले किए तो 20 गुना ज्यादा ताकत से कार्रवाई करेंगे। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की धमकी, कहा ईरान पर सख्त हमला किया है। ईरान के एक हमले के जवाब में 20 बार निशाना बनाते हैं। ये जंग ईरान की जोहरी सलाहियत को खत्म करने के लिए है। बहरी जहाजों पर हमलों के रद्दअमल में ईरान पर हमले किए। ईरान ने टेलीफोन करके कहा है वो डील चाहते हैं। मालूम नहीं फोन करने वाले एहलकार किसी काबिल है या नहीं जानता ईरानी एहलकार इस डील को पूरा भी करेंगे या नहीं। ईरान की दोबारा हमलों पर अमन हुर्मुज़ बंद करने की वार्निंग। स्पीकर ईरानी पार्लियामेंट बाकिर कालिबाफ ने कहा हमला करोगे तो जवाब भी मिलेगा। धोस, धमकियों और वादा खिलाफियों की कीमत चुकाना होगी। अमन हुर्मुज़ ईरानी इंतजामात के तहत ही खुलेगा। बेमकसद हाथ पांव ना मारो और ना दलदल में धंसते चले जाओगे। ईरानी पार्लियामेंट के खारजा पॉलिसी कमेटी के तर्जुमान इब्राहिम रजाई ने कहा अमरीकी हमलों का भरपूर जवाब दिया जाएगा। ईरानियों के सख्त जवाब का इंतजार करो। ईरानी वजीर खारजा अब्बास अरागची का कहना है कि सदर ट्रंप ने तौहीन अमेज अल्फाज इस्तेमाल किए। ऐसी जुबान से ईरानी कौम की अजमत कम नहीं होती। ईरान ने यूरोपीय ममालिक को जंग में अमेरिका का शराकतदार करार दे दिया। तर्जुमान ईरानी वज़ारत खारजा इस्माइल बकाई की नेटो सरबराह के बयान पर कड़ी तनकीद, कहा नेटो सरबराह मार्क रूटे के बयानात एतराज है कि यूरोप गैर जानिबदार नहीं था। यूरोप ने ईरान के खिलाफ दानिस्ताना तौर पर अमेरिका से ताउन किया। जिन ममालिक ने अपनी सरजमीन फौजी अड्डे हमलों के लिए फराहम किए वो नताइज से बच नहीं सकते। यूरोपीय ममालिक को ईरान अमेरिका जंग में अपने किरदार का जवाब देना होगा। नेटो सरबराह मार्क रूटे ने अमेरिका के ईरान पर हालिया हमलों को जरूरी करार दिया था। अक़वाम मुत्तहिदा का मशरिक़ वस्ता में बढ़ती कशीदगी पर इजहार तशवीश। तर्जुमान यूएन सेक्रेटरी जनरल स्टीफन डुजारिक कहते हैं सेक्रेटरी जनरल ने तमाम फरीकों से फौरी तौर पर कशीदगी कम करने की अपील की है। हालिया हमले सफारती पेशरफ्त को खतरे में डाल सकते हैं। मुकम्मल जंग खित्ते, आलमी अमन, सलामती और मईशत के लिए तबाहकुन साबित होगी। तमाम फ्रीकैन ज्यादा से ज्यादा तहम्मुल का मुजाहरा करें। वज़ीर दाखिला मौसून नकवी की यूएन हेडक्वार्टर्स में सेक्रेटरी जनरल अंतोनियो गुतेरेस से मुलाकात। इलाकाई सूरत हाल और बैन अल कौमी अमूर पर तबादला ख्याल। सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा ने पाकिस्तान के अमन के लिए काविशों को सराहा। वज़ीर दाखिला ने कहा चैलेंजेस के बावजूद पाकिस्तान ने इलाकाई अमन और इस्तेहकाम को फरोग दिया। इंसानी जानों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए फील्ड मार्शल और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने किरदार अदा किया। अमन मिशन के लिए हकीकत पसंदाना मैंडेट और दरकार वसाइल तमाम अमन मिशन की कामयाबी के लिए जरूरी है। सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा ने आलमी अमन के लिए पाकिस्तान के तवील मुद्दती ताउन का शुक्रिया अदा किया। अमेरिका ईरान कशीदगी में इजाफा, खाम तेल की कीमतें 3 हफ्ते की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गईं। आलमी मंडी में बरतानवी ब्रांड खाम तेल की कीमत तकरीबन 8% इजाफे के बाद $80 फी बैरल तक पहुंच गई। अमेरिकी खाम तेल WTI की कीमत 7.5% इजाफे के बाद $75.60 फी बैरल हो गई। अमाराती मरबन क्रूड ऑयल 6% इजाफे से $75.2 फी बैरल हो गया। आयतुल्लाह खानदान शहीद की तदफीन आज अबाई शहर मशहद में होगी। ईरान के शहीद सुप्रीम लीडर का जस्से खाकी इराक से वतन वापस पहुंचा दिया गया। ईरान के शहीद रहबर आला अली खामनाई की हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के रोजा पर नमाज जनाजा अदा। आयतुल्लाह तकी अल हकीम ने नमाज जनाजा पढ़ाई। शहीद आयतुल्लाह खामनाई की नमाज जनाजा करबला में हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के रोजा मुबारक पर भी अदा की। सरहद पार से दहशतगर्दी को रियासत पूरी कुव्वत से कुचल देगी। दहशतगर्दों के ठिकाने और सहूलतकार खत्म कर दिए जाएंगे। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का 2 टोक ऐलान। नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी में अफसरों से खिताब में कहा दुश्मन एजेंसियों की पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करने की कोशिशों से आगाह है। दुश्मन एजेंसियों के ज़ेरे सरपरस्ती मुतारिक प्रॉक्सी नेटवर्क्स पर पाकिस्तान के अमन और तरक्की को नुकसान नहीं पहुंचा सकेंगे। जंग की नौइयत बदल चुकी। अफवाज पाकिस्तान अपनी हिकमत अमली और सलाहियतों को उसके मुताबिक ढाल रही है। मुस्तकबिल की अस्करी व सिविल क़यादत को हाइब्रिड, रवायती और गैर रवायती खतरात से निपटने के लिए तैयार कर रहे हैं। जंगी मीडिया के शोर या सियासी नारे
اداروں سے نہیں, ایمان, اتحاد اور نظم و ضبط سے جیتی جاتی ہیں. مسلح افواج کی صلاحیت, بلند حوصلے اور تیاری پر مکمل اعتماد. میں 3 آپریشنز میں 42 جوان شہید, 54 دہشت گرد ہلاک ہوئے. ڈی جی آئی ایس پی آر لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری کی نیوز کانفرنس. کہا, گزشتہ 4 روز میں بلوچستان میں دہشت گردی کے 3 بڑے واقعات ہوئے. خاران اور دلبلتین میں 14 دہشت گرد مارے گئے. زیارت میں پولیس چیک پوسٹ پر حملہ کیا گیا. پولیس نے 15 دہشت گردوں کو جہنم واصل کیا. دہشت گرد کہتے ہیں وہ بلوچستان اور اسلام کی جنگ لڑ رہے ہیں. فتح الخوارج کا اسلام یا بلوچستان سے کوئی تعلق نہیں. فتح الخوارج نے معصوم لوگوں پر حملہ کیا. دہشت گردوں کا مقصد علاقے میں خوف و ہراس پھیلانا تھا. بھارت بلوچستان میں دہشت گردی کرا رہا ہے. ڈی جی آئی ایس پی آر لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری کہتے ہیں, افغان طالبان رجیم دہشت گردوں کی سہولت کار ہے. کئی بار کہہ چکے, افغان سرزمین دہشت گردی کے لیے استعمال ہو رہی ہے. ہندوستان اور دوسری قوتوں کو پاکستان کی ترقی قبول نہیں. بلوچستان کی ترقی دشمنوں کو ہضم نہیں ہو رہی. کوئی مائی کا لال ریاست پاکستان کو ڈرا دھمکا نہیں سکتا. دہشت گردوں اور سہولت کاروں کا ہر حد تک پیچھا کریں گے. وزیراعظم شہباز شریف آج 1 روزہ دورے پر کوئٹہ پہنچیں گے. وزیراعظم کوئٹہ میں امن و امان سے متعلق اعلیٰ سطح اجلاس کی صدارت کریں گے. اجلاس میں بلوچستان کی مجموعی امن و امان کی صورتحال کا جائزہ لیا جائے گا. متعلقہ حکام وزیر اعظم کو سیکورٹی صورتحال پر بریفنگ دیں گے. لاپتہ نجی کارگو طیارے کا ملبہ سمندر سے مل گیا. بوئنگ 737 کا ملبہ اماڑا سے ساحل کے 53 ناٹیکل میل جنوب میں ملا. پاک بحریہ اور پی ایم ایس اے نے 12 گھنٹے طویل آپریشن میں طیارے کا ملبہ تلاش کیا. مزید شواہد اور عملے کے ارکان کی تلاش. سمندر میں ریسکیو کارروائی جاری. پاک بحریہ اور پی ایم ایس اے کے بحری اور فضائی اثاثے سرچ آپریشن میں شریک. نجی کارگو طیارے میں عملے کے 5 افراد سوار تھے. طیارہ شارجہ سے کراچی آتے ہوئے ریڈار سے غائب ہوا. طیارے نے رات 9:18 پر نیویگیشن سسٹم میں خرابی کی اطلاع تھی. ترجمان پی اے اے کے مطابق طیارہ رات 9:21 پر نیچے آیا. صدر اور وزیر اعظم کا نجی کارگو طیارے کے حادثے اور جانی نقصان پر اظہار افسوس. عملے کے اہل خانہ سے دلی ہمدردی کا اظہار. کروشیا کے وزیر خارجہ ڈاکٹر گارٹن گرلیچ ریڈ مین کی پاکستان آمد. وزارت خارجہ کے حکام نے کروشین وزیر خارجہ کا پرتپاک استقبال کیا. کروشین وزیر خارجہ کے نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار سے وفود کی سطح پر مذاکرات. دورے کے دوران کروشین وزیر خارجہ ملک کی قیادت سے خصوصی ملاقاتیں بھی کریں گے. فیفا ورلڈ کپ کے پری کوارٹر فائنل مقابلے ختم. میگا ایونٹ میں کوارٹر فائنل کی لائن اپ مکمل. آخری پری کوارٹر فائنل میں سوئٹزرلینڈ نے کولمبیا کو پینالٹی شوٹ آؤٹ پر شکست دی. کوارٹر فائنل میں ارجنٹائن کا مقابلہ سوئٹزرلینڈ سے ہوگا. فرانس کا مراکش اور اسپین کا بیلجیم سے مقابلہ ہوگا. انگلینڈ کی ٹیم کوارٹر فائنل میں ناروے کا مقابلہ کرے گی. مشرق وسطیٰ میں دوبارہ جنگ کا خدشہ. عالمی معیشت کے لیے بڑا خطرہ. جنگ بڑھنے سے تیل, گیس اور دیگر اجناس کی قیمتوں میں مزید اضافے کا خدشہ. آئی ایم ایف نے ورلڈ اکنامک آؤٹ لک اپ ڈیٹ رپورٹ جاری کر دی. پاکستان کا 4% معاشی شرح نمو کا ہدف. آئی ایم ایف 3.5% گروتھ کا تخمینہ. آئی ایم ایف کی پاکستان کی معاشی شرح نمو کا تخمینہ 3.5% پر برقرار. گزشتہ مالی سال کے 3.7% کے مقابلے میں معاشی رفتار سست رہنے کی پیشگوئی. رپورٹ کے مطابق نئے مالی سال میں پاکستان کی معیشت کی شرح نمو 3.5% رہنے کا امکان ہے. سپلائی چین میں رکاوٹیں اور مہنگائی بڑھنے کا خدشہ ہے. معاشی شرح نمو سال 2026 کے لیے 3.7% رہنے کا تخمینہ برقرار. ایشیائی ترقیاتی بینک نے ایشین ڈیولپمنٹ آؤٹ لک رپورٹ 2026 جاری کر دی. رپورٹ کے مطابق پاکستان میں سال 2026 کے دوران مہنگائی 7.2% رہنے کا امکان. سال 2027 کے لیے مہنگائی کا تخمینہ 6.5% سے بڑھا کر 8.3% رہنے کی پیشگوئی. مشرق وسطیٰ کشیدگی اور توانائی کی قیمتوں کا دباؤ خطے پر اثر انداز رہنے کا خدشہ. وزیر اعلیٰ مریم نواز اور وفاقی وزیر موسمیاتی تبدیلی مصدق ملک کی ملاقات. وفاق اور پنجاب کے مابین شدید موسمیاتی ایونٹس کی پیشین گوئی کے لیے ارلی وارننگ سسٹم پر اتفاق. پنجاب کے تمام اضلاع میں وفاقی حکومت کی اشتراک سے سینٹرلائزڈ انفارمیشن اسکیمز قائم کرنے پر غور. وزیر اعلیٰ کا مانسون اور سیلاب سے نمٹنے کی تیاری.